अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, वेलकम टू हादी एकेडमी ऑफ इस्लामियात और मैं हूं आपकी इस्लामियात इंस्ट्रक्टर। आज जो है हम डिग्री क्लासेस की थर्ड ईयर का जो सिलेबस है इस्लामियत इख्तियारी का, इस्लामियत इलेक्टिव का पर्चा अलिफ, उसके बारे में आज बात करेंगे। उसका पेपर पैटर्न डिस्कस करना है, उसके अलावा जो है हमें सिलेबस देखना है। और थर्ड चीज़ जो है, आज हमारा जो पहला टॉपिक होगा उसको भी इंशाअल्लाह वल अज़ीज़ जितना हम क्लियर कर सके वो करने की कोशिश करेंगे। तो आइए सबसे पहले हम देखते हैं कि इसके अंदर हमें क्या क्या पढ़ना है। सबसे पहले है सूरत अल-बकरा के आखिरी 20 रुकू, सूरह नूर मुकम्मल। इसके अंदर जो है तारुफ तफसीर है। इसके अलावा जो कुरान मजीद के ये जो सूरतें बताई गई हैं इनके हवाले से है, अरबी कवायद हैं। अब यहाँ पर जो तारुफ तफसीर है ये 10 नंबर का सवाल आएगा इसमें से, और जो सूरत अल-बकरा और सूरह नूर के हवाले से ये 30 नंबर का सवाल होगा। उसके अलावा मुख्तलिफ उन्वानात दिए हुए हैं किताब के आखिर में, जिसके अंदर सूरह नूर के कुछ मेन टॉपिक्स हैं और सूरत अल-बकरा के कुछ मेन टॉपिक्स हैं। उनमें से कोई एक टॉपिक जो है वहाँ हमें लिखना होता है, तो वो भी 30 नंबर के दो टॉपिक्स 15-15 नंबर के होते हैं। अरबी कवायद में अरबी ग्रामर होती है, अरबी ग्रामर का जो हिस्सा है वो 20 नंबर का है। और उसके अलावा MCQs होते हैं, मारूजी सवाल होते हैं। MCQs तो नहीं होते, शॉर्ट क्वेश्चन होते हैं, और ये 10 नंबर के शॉर्ट क्वेश्चंस यहाँ मौजूद होंगे। इनको भी लाजमी करना होता है। ये टोटल जो होते हैं उसी के हवाले से इसके टोटल मार्क्स भी होते हैं। आगे आ जाती है निसाब की तफसील। तो देखें जी, सबसे पहले उन्होंने कहा कि 10 नंबर का जो सवाल हमें तारुफ व तफसीर से आना है, उसमें तफसीर का जो मुख्तलिफ मौज़ूआत हैं उनको हमें जो पढ़ने हैं। इसके अंदर हमारे जो टॉपिक्स बनेंगे तफसीर का मानी व मफ़हूम और इसकी ज़रूरत अहमियत के हवाले से होगा। दूसरा टॉपिक हमारा तफसीर की इक़साम के हवाले से होगा। तीसरा टॉपिक हमारा जो है तफसीर कुरान के माखिज़ और कुरान मजीद और हदीस नबवी के हवाले से होगा। चौथा हमारा जो टॉपिक है वो अक़वाल सहाबा कराम और अक़वाल तबाईन, कुरान के हवाले से जो उनकी तफसीर के हवाले से जो अक़वाल हैं उनके हवाले से होगा। और पांचवा जो टॉपिक है इंशाल्लाह इन दोनों टॉपिक्स को हम इसी वीडियो के अंदर क्लियर कर लेंगे। नेक्स्ट आ जाता है हमारा 30 नंबर का सवाल। ये थोड़ा सा क्योंकि लेंथी पॉइंट है और इसके अंदर सूरत अल-बकरा के आखिरी 20 रुकू हैं मुकम्मल, हमें उसको तर्जमे के साथ पढ़ना है और तफसीर भी पढ़नी है। इंशाअल्लाह वल अज़ीज़ हम कोशिश करेंगे जब ये हमारे टॉपिक्स चल रहे होंगे तो साथ ही हम इनके मौजूदा उन्वानात का मुताला भी स्टार्ट कर देंगे। इसी एक के अंदर ही जब हम रुकू वाइज इनको पढ़ेंगे तो इंशाल्लाह ये जो टोटल इसके 20 रुकू हैं और डेली का एक रुकू हम जब वीडियो के अंदर क्लियर करेंगे तो इंशाल्लाह साथ ही हम इस मौजूदा उन्वानात का भी मुताला कर लिया करेंगे। तो ये हमारा 60 नंबर का जो पेपर है ये हम इंशाल्लाह तकरीबन 20 वीडियोस के अंदर हम क्लियर कर चुके होंगे। तो यहाँ पर जो है नेक्स्ट टॉपिक हमारा सूरत अल-बकरा के आखिरी 20 रुकू में से ये वाले जो उन्वानात हैं ये यहाँ मौजूदा उन्वानात हैं जिनका हमें मुताला करना है। हमें कसास व दय्यत के बारे में बताना है और इला, तलाक, खुला, इद्दत, रज़ाअत, इन मुख्तलिफ टॉपिक्स को हमने क्लियर करना है। सूरह नूर के भी इसी तरह कुछ टॉपिक्स हैं। ये 30 नंबर के टोटल क्वेश्चन होते हैं, 15-15 नंबर के, और इनमें चॉइस होती है। मीन्स के यहाँ पर इला और तलाक दोनों में से कोई एक करना होता है। और इसी तरह यहाँ पर अगर आ जाता है वाक़या इफ़्क आ जाए या अतात रसूल आ जाए तो दोनों में से एक करना होता है। 15 नंबर का एक क्वेश्चन होता है। उसके बाद अरबी कवायद आ जाते हैं, जुमला इस्मिया फ़ेलिया, मुरक्कब तौसीफ़ी, इस्मुल फ़ाइल, इस्मुल मफ़ूल, ये मुख्तलिफ टॉपिक्स हैं जो अरबी कवायद के अंदर। वैसे तो अरबी जितनी भी ग्रामर है आप देखेंगे कि हम अरेबिक ऑप्शनल में भी कर रहे होंगे और तकरीबन ये दोनों बुक्स जो हैं तमाम स्टूडेंट्स आर्ट्स वाले रख रहे होते हैं, इकट्ठी रख रहे होते हैं। तो यहाँ पर आपको बहुत फ़ायदा हो जाएगा। दोनों वीडियोस तकरीबन अरबी ग्रामर की हम सेम ही कर लेंगे, क्योंकि इसके जो जितने भी लेक्चर्स होंगे अरबी ग्रामर के हवाले से वो इंशाल्लाह कोशिश की जाएगी कि आपको किसी एक वीडियो के अंदर ही क्लियर करवा दिया जाए। तो यहाँ पर जो मारूजी सवालात हैं वो तमाम टॉपिक्स में से कोई भी शॉर्ट क्वेश्चन हो सकते हैं, वो प्रोमिनेंट नहीं होते कि आपको यहीं से वो देंगे। आगे देख लें कि इन उन्वानात के फहरिस्त के बारे में हमने डिटेल पहले ही बात कर ली है। तो नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक है आज तारुफ तफसीर के बारे में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इल्म तफसीर की ज़रूरत अहमियत। सबसे पहले आप सबको पता है कि तफसीर से मुराद कुरान मजीद को मुकम्मल तौर पर डेफिनेशंस एक्सप्लेनेशन के साथ पढ़ने को कहा जाता है। तफसीर पढ़ने का मकसद क्या होता है कि इंसान जो है कुरान पाक का सही मानों में फ़हम हासिल करे कि एक्चुअल में कुरान पाक के ज़रिए जो हमें हिकमतें, जो हमें तालीम, जो हमें
احکامات سکھائے گئے ہیں، ایکچوئل میں قرآن ہمیں کیا کہہ رہا ہے. اللہ تعالیٰ کی جو کلامات ہیں، جو اللہ تعالیٰ کا کلام ہے، اس کے ذریعے ہمیں زندگی میں کیسے ہدایت نصیب ہو سکتی ہے، ہمیں اس کو کیسے فالو کرنا ہے. زندگی میں قرآن پاک کو فالو کرنے کے لیے سب سے پہلے تو تفسیر کی ضرورت ہے. قرآن پاک کو جسٹ جو حافظ قرآن ہو جاتے ہیں نا، تو یہ ضروری نہیں ہے کہ وہ حافظ قرآن ہو گئے ہیں تو ان کو قرآن پاک مکمل طور پہ سمجھ آ گیا. نہیں، وہ جسٹ ایک میمری ہوتی ہے جو انہوں نے میمورائز کر لیا. لیکن اب ان کو سمجھ کر پڑھنا زیادہ ضروری ہے. اب یہاں دیکھیں، سب سے پہلا ہمارا ٹاپک ہوگا تفسیر. جب تفسیر کا ٹاپک آئے گا، یعنی آپ سے کوشچن کیا جا سکتا ہے کہ تفسیر کا مکمل تعارف یا تفسیر کی ضرورت اہمیت پر ایک مکمل نوٹ لکھیں. جب بھی علم تفسیر کی ضرورت اہمیت پر نوٹ کی بات آئے گی تو آپ جو ہے یہاں پر بتا سکتے ہیں کہ قرآن مجید کو بغیر علم کے پڑھنا، بغیر اس کو سمجھ کے پڑھنا کسی قسم کا فائدہ نہیں دیتا. تفسیر کا معنی ہی اصل میں یہ ہے کسی شے کو اس کی صفات کے ساتھ جان لینا. ٹھیک ہے، مفسر، فسر، یہ 3 لفظ ہیں اس کے لیے کہ بے حجاب کرنا، کھولنا، وضاحت کر دینا، اظہار بیان کرنا، یہ تمام معنی اس کے اندر داخل ہو جاتے ہیں. یعنی مینس کہ کسی چیز کو کھول کھول کر بیان کرنا. قرآن پاک ایک ایسی کتاب ہے کہ ہر آیت جو ہے اس کی ایک مکمل ڈیٹیل ہے، اس کے بیہائنڈ کچھ ایسے سینز ہیں جن کو ڈسکس کرنا بہت ضروری ہے کہ جب یہ آیت نازل ہوئی تو کیوں ہوئی، کن کے لیے ہوئی، کیا مقصد تھا، اور اس کے پیچھے کیا بیہائنڈ دا سین، کیا اس وقت ساری کنڈیشنز تھی جو یہ آیت جو ہے نازل کی گئی. اور جو آیات جو ہیں ہمارے جیسے احکامات کی آیات ہیں، اور ان کے پیچھے بہت بڑا علم چھپا ہوا ہے. جیسے کہ آپ کو پتہ ہے کہ صحابہ کرام ایک حدیث حاصل کرنے کے لیے، ایک حدیث کا علم حاصل کرنے کے لیے بہت لمبے لمبے سفر کیا کرتے تھے، اور اس ایک حدیث کو لکھ کر لایا کرتے تھے، یا ایک جو بھی مسئلہ ہوتا تھا اس کو دور دور سے جا کے کسی ایک صحابی کو اگر یا تابعی کو کسی کو پتہ ہوتا تو وہ سفر کیا کرتے تھے. اسی طرح جتنا بھی دینی علم ہے وہ بغیر محنت و مشقت کے حاصل نہیں ہو سکتا. اس کے لیے بکس پڑھنی پڑتی ہیں، اس کی گہرائی میں جانا پڑتا ہے، اور بہت زیادہ نالج کی ضرورت ہے. تو قرآن پاک جو ہے ان تمام نالجوں میں سب سے اول ہے کہ سب سے پہلے اگر آپ نالج حاصل کرنا چاہتے ہیں اسلام کے بارے میں، دین کے بارے میں، تو آپ کو سب سے پہلے قرآن پاک کو تفسیر کے ساتھ پڑھنا ہے. ٹھیک ہے. دوسری بات آ جاتی ہے اصطلاحی معنی. قرآن مجید جو ہے اس کا اصطلاحی معنی، اس کے مطالب جو ہیں، اس کو ابو حیان اندلیسی اپنی کتاب میں تحریر کرتے ہیں کہ تفسیر ایک ایسا علم ہے جس میں الفاظ قرآن کے تلفظ اور ان کا مفہوم اور ان سے ثابت ہونے والے احکامات اور الفاظ کی ترکیب اور معنی پر بحث کی جاتی ہے. یعنی مینس کہ وہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ تفسیر ایکچوئل میں وہ علم ہے جو قرآن پاک کے جو اصل الفاظ ہیں، جو قرآن کی آیات میں احکامات ہیں، جو قرآن کی اصل بات ہے، اس کے معنی پر بحث کی جائے کہ یہ کب نازل ہوا، کیوں نازل ہوا، اس کا کیا معنی تھا، اس میں کیا حکمت تھی، یا اللہ تعالیٰ نے یہ جو احکامات مسلمانوں پر نازل کیے بیہائنڈ دا سین اس کے کیا کنڈیشنز تھی. یہ تمام چیزیں تفسیر کہلاتی ہیں. یعنی کھول کھول کر اس کو بیان کر دیا جائے. تو یقیناً آپ کو یہاں تک کا ٹاپک سمجھ آ گیا ہوگا. نیکسٹ آ جاتے ہیں علم تفسیر کی فضیلت کی طرف. اور علم تفسیر جو ہے ایک ایسی کتاب ہے، علم تفسیر ایک ایسا علم ہے کہ جس کو سمجھنے کے لیے بے بہا نالج کی ضرورت ہے. اور اس کے لیے کسی ایک پرومننٹ جو کتاب ہے اس کو پڑھ کے ہم علم حاصل نہیں کر سکتے، بلکہ مختلف تفاسیر ہیں، اور مختلف تفاسیر میں آپ کو مختلف علم حاصل ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. یہاں پر آ جاتے ہیں ہم کہ علم تفسیر کی جو فضیلت ہے اگر دیکھا جائے تو مشکلات کو حل کرنے کے لیے قرآن جو ہے ایک بہترین ذریعہ ہے. قرآن حکیم کے مشکل مقامات کی صحیح وضاحت وہ جو ہے اس کو تدبر اور تفکر سے حاصل کیا جا سکتا ہے. علم تفسیر اس راہ میں ہماری سب سے زیادہ رہنمائی کرتا ہے. یہ قرآن حکیم کی علمی اور دیگر مشکلات کے حل کے سلسلے میں ہماری رہنمائی کرتا ہے. رجوع الی القرآن کا ذریعہ، یعنی ہماری تمام ترپستی اور تنزلی کی وجہ صرف قرآن پاک کو چھوڑ دینا ہے. علامہ اقبال کا ایک شعر ہے، وہ کہتے ہیں پھر دلوں کو یاد آ جائے گا پیغام سجود، پھر جبھی خاک حرم سے آشنا ہو جائے گی. کب؟ جب قرآن پاک کو سمجھ لیا ہے. اس لیے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ اللہ تعالیٰ اس قرآن کے ذریعے لوگوں کو ترقی عطا کرے گا اور قرآن چھوڑنے کی وجہ سے انہیں ذلیل و رسوا کر دے گا. اب یہاں دیکھا جائے تو قرآن ایک ایسی کتاب ہے جس انسان نے بھی اس کو صحیح معنوں میں پکڑ لیا، اس کی بتائے ہوئے احکامات پر عمل کیا، اس کو یعنی یوں پڑھا کہ اس نے اپنی پوری زندگی کو قرآن کے مطابق ڈھال لیا،
تو اللہ تعالیٰ اسے اسی قرآن کے ذریعے جو ہے عزت عطا فرمائے گا. اب دیکھ لیں جتنے بھی لوگ جو ہے قرآن کی تعلیم دینے والے ہیں, اللہ تعالیٰ نے دیکھیں لوگ ان کے ہاتھ چومتے ہیں, لوگ ان سے محبت کرتے ہیں, صرف کیوں؟ کیونکہ قرآن کی تعلیم کی وجہ سے. اب نیکسٹ آ جاتا ہے عصری مسائل